बेइज्जती के हीरे नहीं निकाल सके, जो पिछले 6 महीने में नाक में चलने वाला मुकदमा नहीं निकाल सका, वो अब अगले 2 महीने में क्या निकाल के ले आएंगे? खुद ही बताओ मुझे। नवाज शरीफ शायद वो पहला शख्स है दुनिया में, नवाज शरीफ शायद वो पहला शख्स है दुनिया में जिसके ऊपर अभी तक एक जुर्म भी साबित नहीं हो सका, एक इल्जाम भी साबित नहीं हो सका, 10 रुपए की करप्शन भी साबित नहीं हो सकी, मगर एक के बाद एक सजा सुनाई जा रही है, एक के बाद एक सजा सुनाई जा रही है। वजारत उज़्मा से भी निकाल दिया, और किस बात पे निकाला? किस बात पे निकाला? इस बात पे निकाला कि बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली। वजारत उज़्मा से निकालने के बाद भी चैन नहीं आया तो मुस्लिम लीग नून की सदारत से भी अलहदा कर दिया, उसके बाद भी चैन नहीं आया, उसके बाद भी इंतकाम की आग ठंडी नहीं हुई, उसके बाद भी बुग़्ज़ और अन्नात को तसल्ली नहीं हुई। तो सेनेट इलेक्शंस में क्या हुआ? सेनेट इलेक्शंस में पहले आपकी बलूचिस्तान की हुकूमत उल्टा दी, सिर्फ इस तरह से उल्टा दी कि कहीं मुस्लिम लीग नून सेनेट में अक्सरियत ना ले ले। उसके बाद आपसे आग का निशान छीन लिया, आपसे शेर का निशान छीन लिया, और फिर भी मेरे भाइयों, अल्लाह ताला के फजल से फिर भी धूल जाती, फिर भी नाकामी मुकद्दर बनी, और आज अल्लाह ताला के फजलो करम से आप सबकी मोहब्बतों के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपना सदर छिन जाने के बावजूद, अपना निशान छिन जाने के बावजूद सेनेट की सबसे बड़ी जमात बन के सामने आई है। कहते हैं ना कि मौला शेर ते लावांगे, शेरा नू जितावांगे, लेकिन भाइयों इस दफा पहली बार क्या हुआ? इतने जबरदस्त लोग हो आप, इस दफा पहली बार क्या हुआ कि सरगोदा के इलेक्शन में शेर का निशान हमारे उम्मीदवार से छीन लिया गया, उसको पिकअप का छोटी वो जो बस होती है उसका निशान थमा दिया गया। और क्या हुआ? पिकअप के निशान पर 20,000 वोट की लीड से जीत गया।
हमें भी डर था कि जब शेर का मुस्लिम लीग नून का वोटर सरगोदा में निकलेगा तो जब वो वोट की पर्ची देखेगा तो वो शेर का निशान ढूंढेगा, शायद उसको शेर का निशान ना मिले तो उसको शायद ना पता चले कि शेर का उम्मीदवार पिकअप के निशान पे खड़ा है। मगर जिन लोगों ने ये फैसले किए थे उनको नहीं पता था कि लोग शेर का निशान नहीं देखते, लोग ये देखते हैं कि कौन से उम्मीदवार पे नवाज शरीफ का हाथ है। भाइयों, फैसलाबाद के भाइयों, एक बात बताओ, आपको पता है ना, आपको पता है ना कि इस मुल्क की आला तरीन अदलिया जिसने नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले पे फैसला किया, उसने फैसला देने से पहले कौन सी गाली निकाली? क्या कहा नवाज शरीफ को? क्या कहा? माफिया, कहा गॉडफादर, कहा डॉन। अपने नुमाइंदे की, अपने वजीर आजम की, अपने वोट की पर्ची की तौहीन को मानते हो? इस तौहीन का बदला 2018 के इलेक्शन में लोगे ना? शेर पे मोहर लगा के ये बदला लोगे ना? और देखो, पहले गाली निकाली, फैसला नहीं दिया अभी, पहले गाली देके बता दिया कि फैसला क्या आएगा। पहले गाली निकाली, फिर वजारत उस्मा से निकाला, फिर सुप्रीम कोर्ट ने खुद पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ये बातें सुनने की हैं कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा नैब कोर्ट में खुद रेफरेंस दर्ज कराया और फिर किसको ऊपर निगरान बना के बिठा दिया? उसी 5 मेंबर में से एक मेंबर को पनामा बेंच के वो 5 जजों ने, जिन्होंने नवाज शरीफ को गाली दी, जिन्होंने नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह ना लेने पे ना अहल किया, उसी को नैब के सर पे लाके बिठा दिया कि कहीं नैब से कोई इंसाफ न करने बैठ जाए। उसी जज को हमारे सर पे बिठाया हुआ है। तो क्या जुल्म के ये ज़ाब्ते मानते हो? लेकिन भाइयों, और अब देखो सेनेट में क्या हुआ। आज पता है ना सेनेट में क्या हुआ? जब इन सारे हथकंडों के बावजूद नवाज शरीफ के उम्मीदवार सेनेट में न सिर्फ जीत गए, बल्कि उन्होंने जीत में कहा कि अपनी कामयाबी और अपनी आजादी नवाज शरीफ के कदमों में निछावर करते हैं। शाबाश है, मैं शाबाश देती हूं मेरे साथ मिलके हर एक उस मेंबर को, हर एक उस एमएनए को, उस एमपीए को, उस सेनेटर को आओ मिलके शाबाश दे, जो अपने लीडर के साथ खड़ा रहा, जो मुस्लिम लीग नून के साथ जुल्म के खिलाफ डटा रहा, जिसने मुस्लिम लीग नून के साथ निभाया, नवाज शरीफ का साथ निभाया, शेर का साथ निभाया और एक नई तारीख रकम की। शाबाश पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, शाबाश।
مسلم لیگ نون کا نام چھینا گیا، مسلم لیگ نون کا نشان شیر چھینا گیا، آپ سے آپ کا لیڈر چھینا گیا، اتنا بڑا فاؤل پلے ہوا. فاؤل پلے جانتے ہو نا؟ دھاندلی جانتے ہو نا؟ پری پول دھاندلی جانتے ہو نا؟ اتنا بڑا فاؤل پلے ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک چال انسان چلتا ہے اور ایک چال اللہ تعالیٰ چلتا ہے، اور چال کس کی کامیاب ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی چال کامیاب ہوتی ہے، اور نواز شریف جیت جاتا ہے، اس کے امیدوار جیت جاتے ہیں، اس کی پارٹی نہ ٹوٹتی ہے، نہ بکھرتی ہے، نہ دغا دیتی ہے، نہ دھوکہ دیتی ہے. اور جب نواز شریف جیت جاتا ہے، جب مسلم لیگ نون جیت جاتی ہے، تو پھر کیا یاد آ جاتا ہے؟ پھر دوہری شہریت یاد آ جاتی ہے. جو لوگ اپنی دوہری شہریت پہلے ہی واپس کر چکے ہیں، ان کو اٹھا لیا اور کہا کہ 13 کو فیصلہ دیں گے. اور مسلم لیگ نون کے سینٹ کی ووٹنگ کب ہے؟ 12 کو. 12 تاریخ کو ووٹنگ ہے اور 13 تاریخ کو فیصلہ ہوگا کہ یہ سینیٹر مسلم لیگ نون کے سینیٹر اور کسی کے نہیں، صرف مسلم لیگ نون کو نشانہ بنایا کہ اور یہ فیصلہ الیکشن سینٹ جو چیئرمین کا الیکشن ہوگا اس کے ایک دن بعد بتائیں گے کہ یہ اہل ہیں یا نہیں ہیں. تو بھائیوں، کیا یہ دھاندلی نہیں؟ بتاؤ یہ دھاندلی ہے یا نہیں؟ اچھا بھائیوں، مسلم لیگ نون کے دوہری شہریت جنہوں نے رکھی بھی نہیں تھی، جنہوں نے دوہری شہریت واپس کر دی تھی، بات سنیں عابد بھائی، بات سنو، انہوں نے دوہری شہریت واپس بھی کر دی تھی، لیکن میرے بھائیوں اس پہ تو 100 موٹو نوٹس لے لیا، لیکن مسلم لیگ نون کے خلاف جو دن دہاڑے پاکستان میں سینٹ کے الیکشن میں مسلم لیگ نون کے خلاف جو منڈیاں لگی، اس پہ نوٹس لینا یاد نہیں آیا؟ بتاؤ، مسلم لیگ نون کے خلاف ممبروں کو بیچنے اور خریدنے کے لیے جو منڈیاں لگائی گئی دن دہاڑے، اس وقت آپ کا 100 موٹے نوٹس کدھر چلا گیا تھا؟ کوئی جواب ہے اس کا؟ اور بھائیوں، جب نواز شریف کے مخالفین فیل ہو گئے، دیکھو ایک مزے کی بات بتاؤں، جب مسلم لیگ نون کے مخالفین، آپ کو پتہ ہے نا کون ہے وہ، جب وہ بری طرح فیل ہو گئے، ان کو بار بار بول دیا گیا کہ بال کھیلو، بار بول دیا گیا کہ بال کھیلو، اور راستے میں آنے والے ہر کھلاڑی کو وہ کیا کہتے ہیں، جو ٹانگ اڑا کے گرا دیا جاتا ہے، وہ بھی گرا دیا، اور اپنا گول کیپر بھی ہٹا لیا. وہ ایسا نااہل ہے کہ وہ پھر بھی گول نہیں کر سکا. اور آج اس کو یاد آ رہا، اس کو سمجھ نہیں آ رہی. اب جو لاڈلا ہے نا، لاڈلا کون ہے؟ لاڈلا کون ہے؟ لاڈلا عدلیہ کا لاڈلا کون ہے؟ اور جب آج اس کو سمجھ نہیں آ رہی
میڈیا کنونشنز کے مقابلے میں کنونشنز کریں یا بیکریوں کے چکر لگائے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اگر تھوڑا سا کام کر لیا ہوتا، اگر تھوڑا سا کام کر لیا ہوتا تو پھر انگلی کے اشاروں کی ضرورت نہ پڑتی، تھوڑا سا کام کر لیا ہوتا۔ لیکن اب وقت گزر گیا بھائیوں، اب 5 سال کا ایمان نامہ کھلنے والا ہے۔ اس 5 سال کا ایمان نامہ جب کھلے گا تو پتہ چلے گا کہ آپ 5 سال